शेख साहब दुश्मन है अगर अपने नए रिश्तेदार हों, अगर अपने हों रिश्तेदार हों, फिर आपको तन्हा और बदनाम करने की कोशिश की जाए, उसके लिए क्या करना चाहिए, उससे कैसे निपटे? पहली बात यह है कि करीबी जो होता है ना वो ज्यादा मारता है। जुनेद भाई, ये M.जुनेद के लिए मैसेज है। जो करीबी होगा वो ज्यादा मारेगा। क्यों? क्योंकि उसने आपको बचपन से लेके अभी तक, मतलब घर के लोगों ने तो आपको बगैर कपड़ों के भी देखा हुआ होता है, ठीक है, बचपन से। उनको आपकी सारी कमजोरियां पता है। आपने अपना गार्ड अप नहीं किया हुआ था, आपने लेयर्स नहीं रखे हुए थे, आपने इंडिकेटर्स नहीं रखे हुए थे उनसे ताल्लुक बनाने में। तो मुंह और टेढ़, पंजाबी में टेढ़ पेट को कहते हैं, मुंह और टेढ़ दोनों को तुसी जो है ना अपना गार्ड ऑन नहीं किया। तो करीबी वालों को ना आपके बारे में सब पता होता है, फैमिलीज को, इमीडिएट कजन्स को, बीवी को, सिस्टम को। तो जब ऐसे लोग नेगेटिव होते हैं या ऐसे लोग आपको डोमिनेट करना चाहते हैं या आपकी लाइफ पे कंट्रोल चाह रहे होते हैं, असल मकसद लोगों का होता है कि भाई इसकी लाइफ एंड मेरा कंट्रोल हो। लोगों को जो असल बीमारी है ना, उन्होंने ਜਿਹੜਾ ਅਸਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈਗੀ ਨਾ, ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡੋਮੀਨੈਂਟ ਹੋਣਾ ਹੈਗਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ कोशिश यही होती है कि भाई अब आपने वीकनेसेस खोल के रखी होती है। तो जब लोग कंट्रोल करना चाहते हैं ना, तो उनको पता होता है इसको टेंशन कहां से देनी है, इसको स्ट्रेस कहां से देना है। और इसी तरीके से उन्होंने आपकी कमजोरियों के तहत आपके इर्द गिर्द, आपके नक्स, आपकी शख्सियत में जो कमजोरी है उसका एक अंबार खड़ा किया होता है। तो जब आप उनसे निपटना जाएंगे तो उनको आपको मारना भी आता है, टेंशन देनी भी आती है, स्ट्रेस देनी भी आती है, और आपको अपनी प्लेसमेंट भी करनी आती है। तो इसलिए इनसे एंगेज मत हो, अपना काम करते रहें। और जो ये आपके बारे में तसव्वुर बना के बैठे हुए हैं ना, उसको अपने इंटरनली चेंज कर लें। यहाँ उस्ताद चाहिए आपको, या अच्छा दोस्त चाहिए जो आपको बयान करता रहे कि यार ये तेरे में गलती है, यहाँ तू ये है, यहाँ तू वो है, यहाँ तू प्रूव कर रहा है, यहाँ तेरे में कॉम्प्लेक्स है, यहाँ तेरे में जेलिसी है, यहाँ पे तेरे में इंफीरियोरिटी है, यहाँ पे तेरे में सुपीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है, एहसास बर्तरी, कमतरी, हसद, बुगस, तकब्बुर को वो एड्रेस करता रहे, जिसकी वजह से तूने इतनी बोंगियां मारी हुई, जिसकी वजह से वो लिख के बैठे हुए। सो व्हाट यू नीड टू डू इज, उनको जो तेरे बारे में परसेप्शन है ना मेरे भाई जुनैद भाई, उसको ऐसे ही रहने दें और उसके अंदर अपने आप को बदलने के भाई, और अपनी अल्लाह के साथ लॉ लगा के उनसे एक्सपेक्टेशन और उनकी मोहताजी को ओवरकम करें। कल को मार भी पड़ेगी, वो हंसेंगी भी ना, फर्क नहीं पड़ेगा आपको। शेख, थैंक्स फॉर प्रोवाइडिंग अस उस्ताद वकी अली, जज़ाकुमुल्लाह खैर। आई थिंक इट इज माई ऑनर टू हैव उस्ताद वकी अली एज अ वेरी गुड स्टूडेंट ऑफ माइन, जज़ाकल्लाह। शेख साहब, अगर जादूगर का सामना हो तो क्या करना चाहिए? जादूगर को तो मारना बहुत आसान है। आयतुल कुर्सी है, मुअव्वज़तैन है, आपके पास सूरह साफात की 10 आयतें हैं, आमन रसूल बिमा उन्ज़िला अलैहि मिन रब्बिही वल मुमिनून है, सूरह फातिहा है, आयतुल शिफा भी कहते हैं, सूरतुल शिफा भी कहते हैं। फिर उसके बाद फलम अलक़ौ क़ाल मूसा मा जिअतुम बिहि सहर इन्नल्लाह सयुब्तिलहु। रुकिया पढ़ के इसको जलाएं बैठ के इस खबीस को। सर, 2 बातों से एक को इंतखाब करते हुए कशमकश का शिकार हूँ, ठीक है, कंफ्यूजन है। फिर इन बातों को जहन पर सवार कर लेता हूँ, फिर उस वक्त के बारे सोचता हूँ रहता हूँ कि जहनी दबाव से कैसा छुटकारा हासिल करूँ। जब 2 बातों में से एक का इंतखाब करना हो तो खैर और शर का मुआवजा किया जाता है। उसका खैर लिखो, दूसरे का भी खैर लिखो, उसके प्रोज लिखो, उसके भी प्रोज लिखो, उसका शर लिखो, उसका भी शर लिखो, उसका कौन लिखो, उसके भी, दोनों के प्रोज वन कॉन्स को सामने रखो। फिर अपने हाल को रखो, फिर अपने मुस्तकबिल को रखो, अपने मिजाज को सामने रखो, अपनी तबीयत को सामने रखो, अपने एटीट्यूड को सामने रखो, अपनी आदत को सामने रखो और अपनी फितरत को सामने रखो। फिर अपने ईमान को सामने रखो, फिर तवक्कुल को सामने रखो, अल्लाह पर एतमाद और ईमान को सामने रखो। ग्राउंड के ऊपर अपने बरादरी, हालात, रंग, नस्ल, जो भी कंट्री में जा रहे थे उसको सामने रखो। और फिर दोनों में से चूज करो कि खैर और शर तुम्हारे मुताबिक कितना और कितना रिस्क तुम ले सकते हो अपने खिलाफ जाने का। दैट इज व्हेन यू डिसाइड कि ये वाला ऑप्शन बेहतर है। सर, किसी से अटैचमेंट कैसे खत्म की जाए? वो अटैचमेंट अल्लाह को दे दीजिए अगर अल्लाह वाली अटैचमेंट दी हुई है, और अगर नॉर्मल अटैचमेंट दी हुई चाहिए तो प्रोसेस से गुजरना चाहिए उज़ैर शेख, ताकि इंसानों को पता चल जाए कि इंसानों को इंसान कुछ दे नहीं सकते। असल अटैचमेंट अल्लाह से होनी चाहिए। कंसिस्टेंसी कैसे रखें? मंजिल की इज्जत करके और अपने जात के इश्यूज को अपनी मंजिल से बड़ा ना मान के। मंजिल बड़ी होनी चाहिए, जात नहीं। चलें जी, यार इधर तो लाइन लग गई है क्वेश्चन एंड आंसर सेशन की। I am the son of Professor Abdul Razak Sajid. Sir, big fan, sir.
Shuraim Randhawa, give my salam to your father and tell him that Sheikh Atif is saying that you are highly respected and regarded in the eyes of the scholars. آپ اہل علم کے خاندان میں سے ہیں, آپ ان کو ہمارا سلام دیجیے گا, انہیں بولیے گا ہم انہیں پیر مانتے ہیں. جزاکم اللہ خیر واسن الجزا. مہربانی فرما کر اصلاح کریں. شکریہ. کیا ہے؟ اچھا جی. I am the son of پروفیسر عبدالرزاق. شریم رندھاوا, میں نے آپ کو جواب دے دیا ہے اور شیخ صاحب کو ہماری طرف سے سلام پیش کیجیے گا ان کی خدمت میں بھی, اور انہیں بولیں شیخ عاطف نے آپ کو بہت پیار اور سلام بھیجا. شیخ میں مخلص ہو کر چلتا ہوں دوستوں کے ساتھ, لیکن وہ آگے سے فنکاریاں کرتے ہیں. بلال خال جدون, اس بات پر تجھے جو ہے نا مٹھی دینی چاہیے یار, تیرا سر بھی چومنا چاہیے. میں ان کے ساتھ مخلص ہو کے چلتا ہوں اور وہ فنکاریاں کرتے ہیں. بتا وہ کیوں فنکاریاں کرتے ہیں؟ نمبر 1, تمہارے دوستوں کا انتخاب غلط ہے. دوسرا, تم نے اپنی عزت اپنے ہاتھوں سے خراب کی. تیسرا, وہ نوٹ کر رہے تھے, تم کھل کے کر رہے تھے. تو جب ایک انسان کچھ لوگوں کے آگے مذاق بن جائے نا, اور ان کا ٹائم پاس بن جائے, اور وہ کھیلنے کودنے والا سمجھنے لگے, تو پھر وہاں کے تم چودھری نہیں بن سکتے. چودھراہٹ اور سرداری جو آتی ہے نا, وہ آتی ہے خاموشیوں سے, وہ آتی ہے سینہ دکھا کے, وہ اگلوں کو بٹھانے کا انداز ہوتا ہے. اور یہ مرد ہوں یا عورتیں ہوں, جنگل کا قانون ہے, the dog eats the dog, sweet heart. شیر کو کھا جائے گا اور کتا کتے کو کھا جاتا ہے. تو جب پیار کرو, میں لوگوں کو سکھاتا ہی ہوں, پیار کرو, محبت کرو, ہنسو, کھیلو, لوگوں کے آگے کھلو, گارڈ اوپن کر کے, مزاج رکھ کے اپنا, پہلی باری کے اندر اپنا آپ لٹا دینا, سارے اندر کے راز کھول دینا, ان کے سامنے اپنے آپ کو برہنہ کر لینا. تجھے کیا لگ رہا ہے لوگ تیرے سے مزے نہیں لیں گے بیٹھ کے؟ نو, یو کانٹ لیو لائک دیٹ. اپنا آپ 3 حصے دیتا آدمی, 1 حصہ دل کا رکھتا ہے اپنے پاس, اور گارڈ اوپن رکھتا ہے اپنے, ایسے نہیں دیتا کسی کو. تو وہ فرنٹ کے لیئر پہ ہی لوگ کہیں یار اس کو کھولنا آسان. ایسا بھی نہیں ہو کہ لوگ پاس نہ پلیں, اور ایسا بھی نہیں ہو کہ لوگ اندر گھس جائیں دل کے اور کہیں بھائی اس میں تو کوئی وزن ہی نہیں ہے, اب بینڈ بجاؤ اس کی اتنی بجانی ہے. تو کہتے ہیں نا, ڈونٹ سٹ آن دا ٹیبل ویئر ریسپیکٹ از ناٹ سروڈ. ہم وہاں کھانا نہیں کھاتے جہاں عزت کھانے میں سرو نہیں کی جاتی. اب خراب ہو گیا تو اس کو ٹھیک نہیں کر سکتے, بہتر ہے اٹھ جاؤ وہاں سے. مجھے آپ سے سیکھ کے حافظ سعید کے لیے تیار ہوں. استاد محترم, مجھے آپ سے سیکھ کے حافظ سعید کے لیے تیار ہوں. چلیں, جزاک اللہ, بھی بڑے آدمی تھے جی. السلام شیخ صاحب, آئی ایم اسٹڈنگ ان 9th کلاس. میں نے ڈیسیشن لیا ہے کہ 10 کے بعد اچھے سے مدرسے میں جاؤں گا. سنی ہوں, پلیز گائیڈ می. دونوں ساتھ چلائے جا سکتے ہیں. آج کل ویکینڈ کورسز بھی بہت آگے ہیں موئز خان, تو اپنی کنونشنل دنیاوی ایجوکیشن کے ساتھ بھی تم عالم کا کورس کر سکتے ہو. اینی بڑی چھلانگ لینے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن بات یاد رکھنا, علم چاہے دین کا ہو دنیا کا ہو, جنگیں اور سلطنت فیصلوں سے جیتی جاتی ہیں. علم, اس کے اندر علم اپنے وضاحت کو, علم کیا ہے؟ علم اپنے بیان کو, اپنی وضاحت کو, اپنے نقطے کو, اپنی فکر کو اور اپنے فہم کو لیڈر بنانے کے لیے اور لوگوں میں اپنا آپ منوانے کے لیے ہوتا ہے. کہ میں بات ٹھیک